अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारड़। आज इस शहर इक्तदार के रेड जोन से एक ऐसी तस्वीर सामने आई है जिसने हर तरफ हलचल मचाई हुई है। कप्तान का खिलाड़ी अली अमीन गंडापुर सफेद शलवार कमीज और ऊपर काले रंग की वास्कट पहन के अकड़ कर सीना तान कर खड़ा हुआ है। साथ मुराद अली शाह है, इधर छोटा चेतन शहबाज शरीफ खड़ा हुआ है और फिर साथ मरियम नवाज और साथ सरफराज बुगटी खड़े हुए हैं। यह तस्वीर है SIFC के इजलास की जो कि वजीर आजम हाउस के अंदर आज हुआ है। और मजे की बात यह है कि इस इजलास के अंदर आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने भी शिरकत की है। मुसाफा किया गया, हैंडशेक किया गया और मेल मिलाप हुआ गंडापुर का और आर्मी चीफ का। अब मजे की बात क्या है? मजे की बात यह है कि अब आप जो भी SIFC हो गए या दीगर इस तरह के फोरम हो गए, आप जो कुछ डिस्कस करेंगे वहां पे इमरान खान का नुमाइंदा मौजूद होगा और आपकी मजबूरी है कि वो आप उसको इग्नोर नहीं कर सकते। सेकंड, गंडापुर जो शहबाज सरकार और मरियम नवाज के लिए दर्दे सर बना हुआ है, आज गंडापुर ने कहा कि मैं मरियम नवाज को गिरफ्तार करने के लिए फिर KPK की पुलिस भेजूंगा, जरदारी को गिरफ्तार करने के लिए शहबाज के लिए मैं KPK की पुलिस भेजूंगा अगर ये वफाक या पंजाब से हमारे यहां पुलिस भेजेंगे। फिर जो सबसे अहम बात है, आर्मी चीफ आसिम मुनीर साहब 9 मई का वाकया और 9 मई के अंदर जो कहते हैं कि 9 मई वाले बंदे को चीफ मिनिस्टर KPK बना दिया है। वो बंदा आर्मी चीफ के सामने बैठा हुआ है, साथ बैठा हुआ है और आपने उसे बर्दाश्त करना है। आप देखें, चंद दिन पहले वारंट गिरफ्तारी और वो भी नाकाबिले जमानत के पिंडी पुलिस ढूंढ ढूंढ के थक गई है, बल्कि 12 मुल्कों की पुलिस ढूंढ ढूंढ के थक गई है। गंडापुर नहीं मिल रहा, गंडापुर नहीं मिल रहा, छुपा हुआ है और नाकाबिले जमानत वारंट गिरफ्तारी जारी किया जाए, 2 अप्रैल को उन्हें गिरफ्तार करके पेश किया जाए। वो तो आर्मी चीफ के साथ बैठा हुआ है, वो तो शहबाज शरीफ के साथ बैठा हुआ है, जाओ जाके गिरफ्तार करो। तो लिहाजा ये वो चीजें हैं जिन्होंने इस वक्त हलाया हुआ है। फिर जनाब इमरान खान, मैंने रात को भी जो खबर चली थी कि इमरान खान बैरून मुल्क मुंतकिल हो रहा है, डील हो रही है, लंदन और बरतानिया इमरान खान जाना चाहता है, स्टैब्लिशमेंट कहती है कि नहीं, हमने आपको सऊदी अरब भेजना है। मैंने कहा था ये बकवास है, ये झूठ है, ये ड्रामेबाजियां हैं। खान क्यों डील करेगा? क्या क्या मिल सकता है खान को अब डील से? खान को क्या मिल सकता है? बदनामी से बच जाएगा, बीवी गिरफ्तार नहीं होगी, बीवी के खिलाफ केस नहीं बनेंगे, पार्टी टूट जाएगी, इलेक्शन में जीतने नहीं दिया जाएगा, यह कुछ हो सकता है। वो सब कुछ हो चुका है। हामिद मीर वो एक टीवी शो पे बैठे हुए थे, उन्होंने कहा कि इमरान खान के पास कुछ लोग भेजे गए, अपनी जमात के ही कुछ लोग भेजे गए मुफाहमत के लिए, डील के लिए, कंप्रोमाइज के लिए। इमरान खान ने इतनी सख्त सरजनश की, यह अहमद मीर के अल्फाज है, इमरान खान ने इंतहाई सख्त सरजनश की उन लोगों की जो इमरान खान के पास गए थे। बल्कि मैं आपको वो अल्फाज पढ़ के सुनाता हूं। 3-4 लोग इमरान खान के पास मुफाहमत का पैगाम लेकर गए तो इमरान खान ने कहा कि अडियाला जेल से मेरी डेड बॉडी बाहर जा सकती है, मेरी लाश तो यहां से बाहर जा सकती है, मगर मैं नवाज शरीफ की तरह डील नहीं कर सकता। सवाल ही पैदा नहीं होता, बीमारी का बहाना कर लूं या कोई और, मैं नवाज शरीफ नहीं बन सकता। मैं इमरान अहमद खान नियाजी हूं, शौकत खानम का बेटा हूं, मैं ये गवाल मंडी वाला नेल्सन मंडेला नहीं बन सकता। और जो PTI के लोग पैगाम लेकर गए, इमरान खान ने उनकी खूब क्लास ली। ये अहमद मीर कह रहे हैं। इमरान खान ने कहा खबरदार, मेरे और नवाज शरीफ में फर्क है, मैं नवाज शरीफ नहीं हूं, ना मैं नवाज शरीफ बनूंगा, मेरी लाश जा सकती है इस जेल से, कोई कंप्रोमाइज, कोई डील मैं करने वाला नहीं हूं। अच्छा, ये चीज हो गई। फिर आज एक बड़ा दबंग जस्टिस मुनीब अख्तर साहब ने फैसला दिया और मैंने आपको बताया था कि हालात चेंज होने जा रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो एक हैज बनी थी ना, अजारादारी थी ना काजी साहब की, मर्जी का बेंच बना दो, मर्जी के फैसले दे दो, ऊपर से काजी साहब ऐसे नजर आते हैं, इनसे बड़ा कोई मोमेंट नहीं,
ان سے بڑا کوئی مسلمان نہیں, ان سے بڑا کوئی اصول پسند نہیں, حدیثیں انہوں نے رٹی ہوئی ہیں, قرآن کی آیات انہوں نے رٹی ہوئی ہیں, اور نا انصافی کی ساری حدیں پار کرتے ہیں. تو اب میں نے کہا تھا کہ وہ سردار طارق صاحب جا رہے ہیں, اب تو پورا سٹرکچر ہی چینج ہو گیا نا سپریم کورٹ کا, تو لہٰذا آج ایک تگڑا فیصلہ لکھا ہے جسٹس منیب اختر نے. انہوں نے کہا کہ یہ ریٹرننگ افسران جو ہیں, انتخابی عمل کو ریٹرننگ افسران کا انتخابی عمل کو متاثر کرنا انتہائی نامناسب ہے, یہ ٹھیک نہیں ہے. کسی امیدوار کے لیے تکنیکی رکاوٹیں ڈالنا ووٹ ڈالنے والوں کے حقوق پر ڈاکے مارنے جیسا ہے, کہ یہ چور اور ڈاکو ہیں. اگر کسی جو ہے وہ امیدوار کے یہ کاغذات مسترد کر دیتے ہیں, کوئی نئے سے نئے اعتراض لگا دیتے ہیں, تو یہ آپ عوام کی حقوق پر ڈاکہ ڈال رہے ہیں, آپ غاصب ہیں, آپ ڈاکو ہیں, آپ چور اچکی ہیں اگر آپ اس طرح کا فیصلہ کر رہے ہیں. صنم جاوید کے کاغذات نامزدگی ریجیکٹ کیے گئے تھے, انہوں نے عدالت سے رجوع کیا, خبر آ گئی ہے کہ اب جناب ان کے کیس پر فیصلہ محفوظ ہو گیا ہے. اچھا, پھر نواز شریف کی بات کی خان صاحب نے, محمد مالک صاحب نے بھی اس پہ بولے. انہوں نے کہا کہ اگر سیاسی قد کی بات کی جائے نا, پچھلی ویڈیو کے اندر بھی میں نے آپ کو بتایا تھا نا کہ وہ مظہر عباس صاحب نے کہا نواز شریف کا قد ختم ہو گیا, چھوٹا نہیں ہوا, نواز شریف کا سیاسی قد ختم ہو گیا ہے. اچھا, محمد مالک کہتے ہیں اگر سیاسی قد دیکھا جائے تو اس وقت سب سے بڑا سیاسی قد عمران خان کا ہے, جبکہ دوسری طرف نواز شریف کا سیاسی قد بہت چھوٹا ہو گیا ہے, بہت چھوٹا, کہنے لگتے ہیں بہت چھوٹا ہو گیا, انہوں نے اپنا بیڑا گر کر لیا. اچھا, میں ذرا چودھری پرویز الہی کا ذکر کر لوں, اس کے بعد دیگر خبریں. چودھری پرویز الہی کے حوالے سے 2 دن پہلے خبر آئی تھی کہ واش روم کے اندر گرے ہیں اور گر کر جناب وہ زخمی ہوئے ہیں, اس لیے وہ عدالت میں پیش نہیں ہو سکتے, ان کی میڈیکل رپورٹ جمع کروائی گئی تھی. اب ذرا میں آپ کے سامنے جو ان کی میڈیکل رپورٹ میں جو ان کو زخم آئے ہیں وہ آپ کے سامنے رکھوں, پھر آپ خود اسے جو ہے وہ اخذ کر لیجئے گا کہ واش روم سے گرنے پہ سے ایسا ہوتا ہے یا کسی اونچی جگہ سے گرایا جائے یا تشدد کیا جائے, یعنی اس طرح کے سوالات اٹھائے جا رہے ہیں اس رپورٹ کے بعد. اچھا, رپورٹ کے مطابق واش روم میں گرنے سے پرویز الہی کی 4 پسلیاں ٹوٹی ہوئی ہیں, 4, 1 2 نہیں بلکہ 4. اچھا, پرویز الہی کو گرنے سے سر پر بائیں طرف نیل کی چوٹ کا نشان ہے, نیل پڑا ہوا ہے. اچھا, پرویز الہی کے ماتھے پر بھی چوٹ آئی ہے, 4 پسلیاں ٹوٹ گئی, سر پہ نشان, ماتھے پر چوٹ. اچھا, پرویز الہی کے بائیں ہاتھ کے قریب بھی واش روم میں گرنے سے چوٹ آئی, ہاتھ پر بھی چوٹ آ گئی. پرویز الہی کے بائیں بازو پر بھی چوٹ لگی ہے. پرویز الہی کی چھاتی کا دایاں حصہ سوجا ہوا ہے, یعنی یہ کس طرح دونوں طرف سے گرے ہیں. اچھا, پرویز الہی کی چھاتی کا دایاں حصہ سوجا ہوا ہے. پرویز الہی کا بایاں گھٹنا بھی واش روم میں گرنے سے زخمی ہوا ہے, یعنی اس طرح سے گرے ہیں. یہاں والا ایریا لیفٹ سائیڈ بھی زخمی ہے, رائٹ سائیڈ بھی زخمی ہے, دونوں ڈائریکشنز کے اندر. دیکھیں, منہ کے بل گرتے ہیں, اس سائیڈ پہ گرتے ہیں, اس سائیڈ پہ گرتے ہیں. پھر یہ جیلوں کے واش روم کتنے ہی بڑے ہوتے ہوں گے, کتنے ہی اونچے ہوتے ہوں گے, آپ گر جاتے ہیں, لوگ گرتے ہیں, لوگ واش روم سے گرتے ہیں, لوگوں کی ٹانگیں بھی ٹوٹ جاتی ہیں. لیکن آپ گرے ہیں, آپ کی یہ پسلیاں ٹوٹ گئی, آپ کے یہاں پہ نشان, آپ کے سر پہ نشان, آپ کا یہاں پہ نشان, آپ کا یہاں پہ نشان, آپ کے گھٹنے میں نشان, یعنی پورا جسم آپ کا نیلو نیل ہے. تو اس پہ اب سوالات اٹھائے جا رہے ہیں, یا تو چودھری پرویز الہی پر تشدد ہوا ہے یا چودھری پرویز الہی کو کسی اونچی جگہ سے گرایا گیا ہے. اچھا, پھر آج ایک اور مریم نواز کے لیے بہت بری خبر. حافظ فرحت عباس, وہ یاد ہوں گے آپ کو, حافظ صاحب جنہوں نے وہ اسمبلی کے اندر, پنجاب اسمبلی کے اندر تقریر کی تھی. انہوں نے کہا تھا ملک احمد خان صاحب یہ کیا آپ نے کر دیا ہے, وہ گند کو آپ نے ڈرائی کلین کر دیا ہے, وہ بیلجیم کی سڑکوں پہ گھومتا پھر رہا ہے. باجوہ کے والے سے انہوں نے بات کی تھی, انہوں نے کہا یہ وہ تھے, یہ وہ گند تھا سیاسی آپ کہہ لیں پاکستان کا, جس کو ڈسٹ بین میں ڈالنا چاہیے تھا, کوڑے دان میں ڈالنا چاہیے تھا, آپ نے اس کو ڈرائی کلین کر دیا. تو یہ انہوں نے تقریر کی تھی. اس کے بعد پتہ ہے آپ کو لاہور میں اجلاس ہوا, وہ احتجاج ہوا پی ٹی آئی کا, ان کو گرفتار کیا گیا, کہا گیا پستول برآمد ہوا ہے, فائرنگ کیا انہوں نے, ان کو تھپڑ چھپڑ مارے گئے اور گرفتار کر لیا گیا تھا. تو آج حافظ فرحت عباس صاحب کی ضمانت منظور ہو گئی ہے. آج پہلے ہی وہ مریم نواز اور پنجاب اسمبلی کے اندر حکومت بھاگتی پھر رہی تھی. پاکستان کی تاریخ کے اندر انوکھا ہی کام ہوا ہے جی, پنجاب اسمبلی کے اندر خان کی فوٹو رکھی ہوئی تھی اپوزیشن لیڈر نے, اور حکومت واک آؤٹ کر گئی. کبھی سنا ہے آپ نے اپوزیشن واک آؤٹ کرتی ہے؟
अपोजिशन स्पीकर के डेस्क का घेराव करती है, अपोजिशन नारे लगाती है, लेकिन अगर अपोजिशन वॉकआउट कर जाए तो जो हुकूमत के अंदर कुछ लोग होते हैं ना, जिनकी दोनों तरफ मानी जाती है बात, वो जाके मना के लाते हैं, तरला मिन्नत करते हैं, मामला सुलझाते हैं। यहां हुकूमत ही वॉकआउट कर गई, तो अब तो हाफिज फरज भी आ चुका है, तो अब मरियम नवाज के लिए असेंबली आना तो बड़ा मुश्किल होगा। फिर जरा बात सुनिए, ये जो रजा रब्बानी साहब हैं, आइन का इनको बड़ा दर्द होता है, पाकिस्तान से मोहब्बत करते हैं ना, बड़ा इश्क है ये पीपल्स पार्टी के रजा रब्बानी साहब। कहते हैं अमेरिका में पाकिस्तान के इंतखाबात पर समात पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात में मुदाखलत है। अच्छा, और वो जहां से जो साइफर आया, जो अमेरिका ने कहा जो हुकूमत गिरा दो, वो तो मुदाखलत नहीं थी। वो जो अमेरिका ने कहा कि ईरान और गैस पाइपलाइन जो है वो जो हम मुकम्मल नहीं होने देंगे, वो तो मुदाखलत नहीं थी। वो जो डोनाल्ड लू ने कहा कि पाकिस्तान चीन के चुंगल में फंस रहा है, चीन से ज्यादा वो पाकिस्तान और उसके करीब जाने की कोशिश ना करे, कर्ज मर्ज और सारे मामला, उसने एक इशारा दिया, खबरदार, यानी एक सॉफ्ट वार्निंग दी कि चीन के ज्यादा थल्ले लगने की जरूरत नहीं है या चीन के साथ ताल्लुकात ज्यादा रखने की जरूरत नहीं है। वो तो मुदाखलत नहीं थी। यानी अजीब, ये इंतखाबात के हवाले से आवाज उठाई गई। देखिए ये बहुत बड़ा झटका है। लोग कह रहे होंगे कि हासिल क्या हुआ, डोनाल्ड लू चले आ गया, समात हो गई, सब कुछ, हासिल क्या हुआ? पूरी दुनिया में ये डिस्कस हो रहा है, अमेरिका के अंदर ये डिस्कस हो रहा है, और आगे चंद महीनों के बाद अमेरिका के अंदर इलेक्शन है, तो मुंह छुपाती फिर है जो बाइडन गवर्नमेंट कि उन्होंने ये जो पाकिस्तान के अंदर किया है, और यहां जो उनके चेले हैं उनका भी आप वो भी आप मुंह छुपाते फिर हैं। तो रजा रब्बानी साहब को अभी वाली मुदाखलत याद आ गई, लेकिन पहले जो कुछ हो रहा है वो मुदाखलत याद नहीं है। पाकिस्तान